पता ही। चलो फिलहाल तो चल रहे हैं, चेक कर दे रहे हैं। कोड का नहीं मैंने पता नहीं, मेरे तो चल जाता है दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं कामरान अब्बास, आपका दोस्त, आपका होस्ट। नहीं ठीक है, उधर रख। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं कामरान अब्बास, आपका दोस्त, आपका होस्ट। मंथली हाइफलिंग पिजन मैगजीन का सेगमेंट उड़ान पहचान में मौजूद हैं हम इस वक्त उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब के डेरे पर। उनके साथ आज ही उनकी उम्रे से वापसी हुई है, कल सॉरी, और आज हम उनके पास मौजूद हैं। सबसे पहले तो उनको मुबारकबाद देते हैं उम्र की अदायगी पर, और लाहौर की कबूतर परवरी पर जो आजकल हालात चल रहे हैं सबके सामने, जो लाहौर की कबूतर परवरी ने सियासत का रुख इख्तियार किया हुआ है, उसको मद्देनज़र रखते हुए उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब उस्ताद बाबा सिकंदर साहब के साथ यहाँ पर लाइव हैं। और आज एक अहम तहलका अंगेज़ ऐलान जो है वो होने जा रहा है, जिसमें उस्ताद बाबू ताहिर शरीफ साहब भी हमारे साथ हैं, उस्ताद बोदी भट्टी साहब और उस्ताद हैदर अली ऑफ चंद्राए। सब लोग इन नामों को बाकायदा बखूबी जानते हैं। तो हम चलते हैं जनाब मोहतरम उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम। उस्ताद जी, आज हमारे इस वक्त लाइव होने की वजह और जो आजकल लाहौर का शौक चल रहा है उसके बारे में थोड़ा सा कुछ कहना चाहेंगे तो बताइएगा। वजह मैं जो अखज़ किया उत्थे बह के जो वेख्या है, वो प्रैशर ग्रुप बन रहे सन, बकायदा प्रैशर डालिया जा रहा सी। थ्रैड जैसे लोगों ने थ्रैड करी ना जी जी। ते मेरा ज़हन सी मैं बाबा साहब की इमदाद करा ते जी थ्रैडिंग इन्हू बंद करा, शौक करन, 100 बिस्मिल्लाह करन, किसी को डरा के शौक ना करन। धौन के जोर नाल शौक नहीं होंदा, आज़ादी नाल शौक करन। बाबा साहब ने मेरी शगिर्दी चाउन का फैसला किया है, असी वेलकम करने साड़ी मुकम्मल सपोर्ट अंदरूनी बरूनी मुल्कात बाहर जिथे अंदर जो साड़ियाँ छत्तां ने बाबा साहब की हिमायत करनगियां। स्कूली इख्तियार हर चाहता इन्होंने इख्तियार दें, जिथों मर्जी बाजी जेडे मर्जी मुखालफ ने साढ़े नाल ला सकते। ठीक हो गया। तो उस्ताद बाबा सिकंदर साहब आज जेड़ा इस टाइम हाँ इस टाइम शगिर्द उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन पार्टी का हिस्सा बन जाए। ठीक हो गया जी बाबा जी। जी ठीक है, साजी ने जो कह दिया बस ठीक है, यही बात है। बिल्कुल ठीक हो गया। बाबू जी तुसी कुछ कहना चाहोगे? बस और इस तो खुशी वाली केड़ी गल है जी। खुश हो जी तुसी? लें जी हैदर भाई। जी ठीक है जी, करें जी यहाँ पे। हाँ जी करेंगे। क्या कहना चाहेंगे आप, कुछ कहना चाहेंगे? मैं जी उस्ताद जी की बात से एग्री करता हूँ, बिल्कुल इसी तरह ही हो रहा था। कुछ हमारे जो दोस्त हैं कबूतर परवर, वो इसी तरह ही एक प्रेशर ग्रुप बना के तो सारी चीज़ों को हैंडल करना चाह रहे थे। तो हमारी फुली सपोर्ट है बाबा जी के साथ। हम भावें कोई 10 छत्तां देवे तो कोई 110 देवे, असी हाज़र है। क्या बात है, बेहतरीन। तो बिस्मिल्लाह करके हम ये शुरू करते हैं। यार एक मोबाइल पिक्चर ले लेते हैं। तो बाकायदा तौर पे शागिर्दी इख्तियार करेंगे उस्ताद बाबा सिकंदर साहब, जी उस्ताद इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब। बाबे की खास जड़ी मेहरबानी, पूरी करी बड़ी मेहरबानी। अच्छा तस्वीर का देख लेना, पीछे लाइट भी है, ऐसी जगह से हो। हाँ यार ही सही। भाई एक सेकंड, नहीं इस तरह लेना पिक्चर। ठीक है। सामा वाला मोदी उधर आ गया, मोदी उधर आ गया। यार वो पता क्या, लाइट ना आए बीच में, बस ये चक्कर है। हाँ यार ही पहले तो ठीक ये दोनों आ जाएं बस, क्लियर बाद में एक ग्रुप फोटो। क्लियर। नहीं जी बाबा जी, खाना ना पहले ये तस्वीर ले लेंगे, साथ साथ इधर देखते रहना। बिस्मिल्लाह। जी मुंह तो मिट्टा डन कर है, लो। चलो जी। ले जी माशाल्लाह, बिस्मिल्लाह। ले जी अल्हम्दुलिल्लाह। उस्ताद बाबा सिकंदर साहब सीएमपी पार्टी का हिस्सा आज बन गए हैं, और अब सीएमपी पार्टी और उस्ताद बाबा सिकंदर एक हो चुके हैं। तो इंशाल्लाह कल जो कट होगा उसमें जो ये मुकाबले जात लगाए जाएंगे, उसमें उस्ताद बाबा सिकंदर साहब के साथ सीएमपी पार्टी भी शाना बशाना खड़ी होगी। हाँ जी बाबा जी। इंशाल्लाह। जी उस्ताद मोहतरम। अच्छा
اب بابا سکندر صاحب کے جو مکمل شوق پورا کروائیں گے جی. جو بابا سکندر سے جس کی جہاں جس جگہ سے جی جی کسی نے شوق ہے نا اس جگہ سے شوق کروائیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. باہر سے, اندرون ملک سے, بیرون ملک سے, جہاں کوئی چاہے گا. بالکل صحیح ہو گیا. یہ بڑا اچھا ایک جو اقدام ہوا ہے, لیکن اس میں ایک چیز تو وہ بھی کلیئر کر دیں, بہتر ہو جائے گا کہ جو ان کی استادی ہے وہ کب ہوگی, اور ان کے جو شاگرد اور صبح ہی صبح ہی اتنے تسی پروگرام بناؤ. بنیا سر 12 پروگرام بنے آ جان گے ساڈے مخالف بھی جڑے نے. ٹھیک ہے. میاں ندیم بشیر صاحب اینڈ پارٹی, ساری مستر دین پارٹی, یاسر بھائی آ جائے گا, چوہدری صاحب ہوں گے, امجد علی ہوں گے, سارے جڑے ساڈے مخالف لبی اتنے ہوئے گی صبح. ٹھیک ہو گیا. انشاءاللہ صبح جو انشاءاللہ یہ پیار نال دوستی نال جنیاں بابا صاحب نے چھتاں دین کے 5 ود دیاں گے ادو. اچھا ماشاء اللہ ہاں ٹھیک ہو گیا. جنیاں بھی چھتاں دین گے نا لاہور چ 5 چھتاں زیادہ دیاں گے ادو. بالکل زبردست ہو گیا, بہترین ہو گیا. بہت شکریہ استاد محترم. لیں جی, بہت بہت شکریہ جی. تو بابے دے نام دی چھت بھی دیاں گے صبح, ٹھیک ہو گیا. تے پکی انہاں دے نام دی ہوئے گی ساری زندگی واسطے. ٹھیک ہو گیا, ہاں بہترین ہو گیا سر. لیں جی, صحیح کرن, سفیدی کرن, جو مرضی کرن. لیں جی, یہ تمام دوستوں کے سامنے میں کبوتر. بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ جو تمام دوستوں کے سامنے استاد بابا سکندر صاحب چیئرمین پارٹی جو ہے استاد امتیاز حسین چیئرمین پارٹی کا حصہ بن چکے ہیں, اور صبح انشاءاللہ ان کی استادی دستار بھی ان کو مل جائے گی. ان کے مخالفین جو سامنے مخالف پارٹی بیٹھی ہوئی ہے, جس کو ہمارے یہاں کبوتر بازی میں جو مخالف دف کہتے ہیں, تو وہ سامنے صبح ہوں گے, تو ان کے سامنے ان کی موجودگی میں جو ان کو دستار دے دی جائے گی. اور اس کے بعد بابا جی باقاعدہ طور پہ استاد دوبارہ سے کہلائے جائیں گے, اور جتنی بھی سی ایم پی پارٹی کی چھتیں ہیں وہ استاد بابا سکندر صاحب کے لیے موجود ہیں. جب چاہیں, جہاں چاہیں, جیسے چاہیں, وہ اب 1-to-1 مقابلے ان چھتوں کا نام دے کے لگا سکتے ہیں. اور خود سے ایک چھت بھی صبح, ایک سرپرائز ہے, وہ چھت صبح نومینیٹ کر دی جائے گی. فیصلہ اس کا ہو گیا, لیکن صبح وہ استاد بابا سکندر صاحب کے نام سے نومینیٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے سر. لیں جی, اس کے ساتھ ہی اپنے دوست اپنے ہوسٹ کامران عباس کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.